अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी। आपकी दुआओं के साथ मैं ठीक हूँ और इंशाल्लाह मेरी दुआओं के साथ आप भी ठीक होंगे, मेरे अल्लाह को चाहा तो इंशाल्लाह। तो आज की वीडियो भी अपनी तर्जमा और कुरान पाक की तलावत और हदीस और फिर अच्छी अच्छी कुछ हेल्थ की बातें, कुछ सेहत की बातें और कुछ हाल हवाल, ये सारा कुछ एक साथ होगा। तो उम्मीद करती हूँ आप ज़रूर देखेंगे और लाइक भी करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगी और अपनी दोस्तों को भी बताएंगी मेरे बारे में कि एक ऐसी औरत रहती है हमारे यूट्यूब के अंदर जो चली सी बस ऐसे बोंगियाँ मारती रहती है। ठीक है, तो बहरहाल आजकल मैं बोंगियाँ नहीं मारी, आजकल मैं कर रही हूँ तलावत कुरान पाक की और तफसीर। मैं देख रही हूँ कि मेरी बहनें, मेरी बेटियां मेरे इस गेटअप को भी बहुत पसंद कर रही हूँ, तो मुझे उनसे भी बहुत एहतराम है, बहुत मोहब्बत उनसे मेरे। और उसके बाद मुझे ये भी मोहब्बत है कि मुझे सुकून है। कहते हैं ना, दौलत से, ना दुनिया से, ना घर आबाद करने से सुकून दिल को मिलता है अल्लाह को याद करने से। तो मुझे तो सुकून मिल रहा है जो तलावत करने से और उसके तर्जमे के साथ और उसकी हदीस के साथ। तो उम्मीद करती हूँ आप भी मुझे फॉलो करूंगी और इस तरफ लग के यकीन माने कोई दुनिया की फिक्र नहीं रहती, सारी फिक्रें खत्म हो जाती हैं। तो सबसे पहले हमें फिक्र है अपनी तलावत की, अपनी इबादत की। तो चलें पहले करते हैं तलावत। ठीक है जी। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमतल्लती अनअमतु अलैकुम वन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैय्यन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युनसरून। सदकल्लाहुल अज़ीम। सुकून दिल को मिल जाता है, इधर उधर से ध्यान इंसान का ना डाइवर्ट हो जाता है, आपको टेंशनें, परेशानियां, सोचे विचारे बिल्कुल खत्म हो जाती हैं। तो अब हम पढ़ते हैं तर्जमा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला क्या कहते हैं हमसे? अल्लाह ताला कहते हैं, बेशक मुश्किल, यानी कि बेशक नमाज एक सख्त मुश्किल काम है। किन के लिए? जो नाफरमान उनके लिए, हमारे लिए नहीं। मगर इन फर्मा बरदार बंदों के लिए मुश्किल नहीं है जो समझते हैं कि आखिरकार इन्हें अपने रब से मिलना है और इसी की तरफ लौट कर जाना है। ए बनी इसराइल याद करो, मेरे अल्लाह कहते हैं, ए बनी इसराइल याद करो मेरी उस नेमत को जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था और इस बात को कि मैंने तुम्हें दुनिया की सारी कौमों पर फजीलत अता की। सुबहान अल्लाह। बेशक बेशक। और डरो उस दिन से जब कोई किसी के जरा काम ना आएगा, जैसे कि हमारी सच्ची औलाद नहीं काम आएगी, जैसे कि कोई उस टाइम नेकी के लिए नहीं, कभी इसको पानी पिला दूं मुझे सवाब होगा, उस टाइम सवाब के लिए नहीं होगा। उस टाइम अफरा तफरी होगी, अपनी बख्शिश की फिक्र होगी कि मेरे कहीं यानी के नेकियां कम ना हो जाए। तो किसी से मांगेगा, सकी माँ से मांगेगा, माँ कहेगी नहीं कोई नहीं, मैं तेरी माँ ही नहीं हूं। तो बेटे से माँ मांगेगी तो बेटा कहेगा नहीं, वो तो अब भी कहते नहीं। तो ये होगी है जी जो हम पढ़ रहे हैं खैर से तर्जमा उसके, यानी कि बता रही हूँ कि जरा कोई काम नहीं आएगा किसी के भी। तो हमने जो लेके जाना अपने ओन पे, अपनी मदद आपके तहत लेके जाना। ठीक है, ना किसी की तरफ से कोई सिफारिश होगी, ना किसी को फिदिया देकर यानी कि छोड़ा जाएगा। ये तो आप समझ गए ना कि कोई रिश्वत देकर जैसे छुड़वा लेता, वो काम नहीं होगा। और ना मुजरमों को कहीं से मदद मिलेगी, ना जो मुजरम है ना उनको कहीं से मदद भी नहीं मिलेगी। तो होते हैं ना कि हमें इस मुल्क से मदद आ जाए, इस मुल्क से नहीं, कहीं से भी नहीं आएगी। उस टाइम हमारे अमाल ही हमारे आगे आएंगे भी, ये है आपका पर्चा, तो इसको आपने जैसे हल करना करो, देखो इसको बराबर करो, अपने अमाल लाओ तो मैं बख्श देता हूँ। अल्लाह ने तो साफ कह देना, मैं जुल्म नहीं करता। जो 70 माओ जितना प्यार करता था वो कैसे अपने बंदे पे जुल्म कर सकता है? तो जुल्म तो हम खुद करते हैं अपनी जानों पे। तो अल्लाह ताला हमें दे हिदायत और हमें अल्लाह ताला वो काम हमसे ले कि जो बख्शिश का जरिया बन जाए।
ٹھیک ہے. تو ذریعہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کوئی پکڑ پکڑ کے تھوڑی ہمیں کہنا چاہے گول گول کے پلانا ہمیں. مگر آج کل بات بتاؤں کہ یہ بھی ہے کہ ہماری نا یادداشت بہت خراب ہو گئی ہے. چھوٹے ہوتے ہم 2 دن میں اتنی بڑی بڑی صورتیں یاد کر لیتے تھے زبانی. اب 70 دفعہ میں نے یہ یاد کرنے کی کوشش کی ہے حدیث شریف. اور جوانی میں عبادت کریں اور جوانی میں ہی ہم سب کچھ یاد کر لیں، کیونکہ جوانی کا یاد کیا ہوا نہیں بھولتا. ابھی تک جو اس وقت یاد کیا تھا نا اسکول میں وہ ابھی یاد ہے. ورنہ آپ بتایا نا ایک چھوٹی سی حدیث یاد کرنی تو وہ یاد نہیں ہو رہی زبانی اخیر. میں نے اس کو ایسے سنا رہی ہوں. تو حدیث شریف آج کی ہے جی، عاجزی اختیار کرنے کا اجر. اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے اگر کوئی عاجز ہے. جیسے مغرور کو سزا ملتی ہے نا، اس طرح عاجز کو اس کی عاجزی کی بہترین اجر بھی ملتا ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، اور جو بندے معاف کر دیتا ہے، یعنی کہ جو بندہ کسی کے گناہ معاف کر دیتا ہے، کسی کو معاف کر دیتا ہے نا، اللہ اس کی عزت بڑھاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھ لیں ذرا، ہم کہتے کیوں معاف کریں، اس نے میرے ساتھ ایسے کیا میں کیوں ایسے کروں. تو اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دیتا ہے، مجھے معاف کر دیتا ہے. تو وقتی تو ہماری وہ بےزتی کر دیتا ہے نا، تو جب ہم اس کو معاف کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری عزت میں اضافہ کر دیتا ہے. اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے، صرف اللہ کی رضا کے لیے معاف جو کرتا ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند کر دیتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہی ہے، میں کہوں گی غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں، کرنی تو نہیں چاہیے. کوشش کریں زیادہ سے زیادہ بچنے کی، کوشش کریں بچنے کی. اگر خدا نہ خواستہ پھر بھی ہم سے ہو جائے تو اللہ سے بھی معافی مانگو اور اللہ کے بندے سے بھی معافی مانگو. خالی اللہ سے مانگنے سے اللہ تو معاف کر دیتا ہے، مگر اللہ کہتا ہے جب تک میرا بندہ معاف نہیں کرے گا تو میں معاف نہیں کروں گا. تو یا اللہ تو ہمیں معاف کر دینا. اور اللہ کے بندو، ہم کیسے آپ سے معافی مانگے؟ ہماری بھی ایگو ہے، ہمیں بھی انا ہے، ہمیں بھی شرم آتی ہے. ہم کس منہ سے شرم یعنی کہ معافی مانگے آئیں؟ اور آپ کے پاس اگر آ بھی جاتے ہیں معافی مانگنے کے لیے تو آپ کون سا اٹھ کے ہمیں گلے لگا لینا ہے؟ کچھ چلیں کوئی نہیں، آپ آئے گی چل کے، ہم کر دیتے ہیں معاف. آپ کو ہم نے کیا معاف اللہ کی رضا کے لیے. تو اسی طرح کرنا چاہیے نا، کہ اگر ہم سے کسی سے غلطی ہو جاتی ہے، ہمیں اس کی جانے کی احساس ہوتا ہے، ہمیں شرم آتی ہے کہ ہم نے یہ کیا کیا، ہمیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، ہم نے تو اس کا دل دکھا دیا. تو ہم جاتے ہیں اس سے معافی مانگتے ہیں جا کے. تو جب ہم یہ تہیہ کر لیتے ہیں نا، تو اس بندے کو بھی چاہیے اپنے دل میں بھی اللہ کا ڈر ڈالے کہ یہ چل کے آ گیا، اپنی انا کو مار کے آ گیا ہے، یعنی کہ اپنی ایگو کو ختم کر کے میرے پاس آیا ہے. تو میں اٹھ کے 2 قدم وہ یعنی 4 قدم وہ بڑھا کے 2 قدم میں بھی بڑھا لوں، بڑھا کے اس کو گلے لگا دوں کہ نہیں، میں نے بھی اللہ کے واسطے تمہیں معاف کیا، جاؤ. تو اس سے عزت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر آپ کو کوئی کسی نے انسلٹ کسی نے کی ہے تو آپ کی اس سے بےزتی ہوئی ہے، تو اگر آپ نے اس کو معاف کر دیا تو روزے قیامت والے دن آپ کو میں عزت دوں گا. اللہ کی قسم کھا کے کہا اللہ نے کہ میں اللہ ذل شان کی قسم کھاتا ہوں کہ میں اس کو عزت دوں گا روزے قیامت والے دن. دیکھو کتنی دنیا وہاں پہ ہوگی اس ٹائم. تو اس لیے معاف کرنا بہترین صدقہ ہے، اور بڑھ چڑھ کے معاف کیا کریں اور بڑھ چڑھ کے صدقہ کیا کریں. اور آج کل تو یہ بھی بتا دوں کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ صدقہ دیں کس کو. یقین مانے سبھی مانگنے پہ لگ پے ہیں. جو سفید پوش تھے اب تو وہ بھی باہر نکل آئے ہیں، وہ کیا کریں پھر اندر بیٹھے، کیونکہ یہ تو باری نہیں آنے دیتے، مانگنے والے تو ان کی باری نہیں آنے دیتے. تو ہم جا کے اگر ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کو کچھ چیز کی ضرورت ہے، تو وہ کہیں گے آپ کون ہوتے ہیں ہم سے پوچھنے والے ہیں؟ تو پھر کیسے پہچانے، ہم کیسے کریں نا، بتائیں نا ہمیں. یہ تو ہم پڑھتے آ رہے نا کہ سفید پوش ڈھونڈو، وہ ڈھونڈو، مگر وہ اب جو سفید پوش اندر بیٹھے تھے نا وہ بھی باہر نکل آئے ہیں. وہ بھی کہتے ہیں نا جب بھوک سے بل بلا اٹھتا نا انسان تو وہ بھی باہر نکل آتا ہے، وہ بھی چور چکار بن جاتا ہے. اللہ معاف کرے. تو اس کو بھی صبر نہیں رہ گیا، تو اس کو چاہیے صبر کریں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ آنکھیں دیں، ہم اس کو پہچانیں کہ یہ حقدار ہے، اس کو ہم دیں، گھر بیٹھے کو دیں، ایسے نہ کرنے دیں. جب اس کو ایسے کرنے کی عادت پڑ جائے گی نا تو پھر وہ بس اس کی پھر کہتے ہیں نا اندر کا جو ضمیر ہوتا ہے نا، اس کا ضمیر مر جاتا ہے، پھر اس کی شرم اتر جاتی ہے. پھر اس کو مانگنے سے کوئی غریض نہیں، وہ جانی کہ کسی سے بھی کہیں بھی مانگنے لگ جاتا، سڑک پہ بیٹھ کے بھی مانگنے لگ. اس سے ہماری تو انسلٹ ہوتی ہے، مگر یہ کہ
मुझे स्कार्फ भी स्कार्फ बांधना भी है भला। वो मेरी सबीरा का मुझे सिखा के गई थी बांधना, मगर वो क्या करे, गर्मी भी लगने लगी। अभी से गर्मी शुरू हो गई है, अभी से गर्मी लगने लगी। स्कार्फ भी कहते तो जाहिर सी बात है, बंदे की इस एज में तो वैसे ही पल में गर्मी पल में सर्दी, तो क्या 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 हो जाता है। तो वीडियो काफी लंबी हो गई है, बातें फिर कर लेंगे बाद में। तो अब मैं इजाजत मांगती हूँ अपनी प्यारी प्यारी बेटियां। मैं बार बार नाम लूंगी, कहीं उनके खामद माइंड ना कर दे। फातिमा जी मुझे आपने बचाना। मेरा भाई कहीं मुझे गालियां ना देने लग जाएगी, इसलिए क्या फातिमा जी, फातिमा तो वैसे हजारों है ना, देखे ना। तो मगर मैं उस फातिमा का नाम लेती हूँ जो मुझे याद करती है, जो मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट देती है और मुझे लाइक भी करती है, मेरी हौसला अफजाई भी करती है। मुझे इस चीज की ज्यादा खुशी है कि मेरी हौसला अफजाई करती है। कहती है आप अच्छी बातें बताती हैं, आप सादी बातें बताती हैं। तो मुझे नहीं पता, मुझे तो वो बताती है तो मैं भी रियलाइज करती हूँ कि शायद इसी तरह होगा। तो थैंक यू फातिमा जी, थैंक यू मेरी अंबर की तमाम दुनिया और खसूस बिन खसूस फातिमा जी। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।